रात का सन्नाटा छाया हुआ था। चारों तरफ घना अंधेरा और खौफनाक खामोशी का राज था। अचानक एक परछाई पुलिस स्टेशन की तरफ बढ़ने लगी। उसके बदन पर पुराने फटे हुए कपड़े, मिट्टी और धूल की तह जमी हुई थी। बाल उलझे हुए और बिखरे हुए थे। देखने वाला कोई भी उसे एक बेबस और लूटी फूटी औरत समझ लेता है, लेकिन वो कोई आम औरत नहीं थी। वो थी एसपी जोया खान। जोया ने कांपती हुई आवाज में कहा, साहब मेरे साथ बहुत जुल्म हुआ है, मुझे इंसाफ चाहिए। अंदर बैठा इंस्पेक्टर सलीम ऊपर से नज़र डालकर गटिया सी मुस्कुराहट के साथ बोला, अब ये क्या नया ड्रामा है, चल दफा हो जा जहाँ से। अगले ही लम्हे उसने दरवाज़ा खोला और जोया को जोर से धक्का दिया। वो धड़ाम से ज़मीन पर गिरी, लेकिन उठी नहीं। देखने वाले अपनी आंखों पर यकीन न कर सके। दोस्तों, जब आप ये पूरी कहानी सुनेंगे तो शायद आपको भी यकीन करना मुश्किल हो जाएगा कि ऐसा भी हो सकता है। आइए ज़रा शुरू से समझते हैं कि आखिर हुआ क्या था। एक आम सा शहर जो बज़ाहिर अपनी पुरअमन सुबहों और चहल पहल भरी शामों के लिए मशहूर था, लेकिन इस सुकून की सतह के नीचे नाइंसाफ़ी और करप्शन की गहरी नदी बह रही थी। इसका सबसे बड़ा गढ़ था मरकज़ी पुलिस स्टेशन। इस जिला की कमान संभाल रही थी एसपी जोया खान, एक ऐसा नाम जिसे सुनकर बड़े बड़े मुजरमों के पसीने छूट जाते थे। ईमानदारी, निडर मिजाज उनकी पहचान थी। वो सिर्फ पुलिस अफसर नहीं बल्कि इंसाफ की जीती जागती मिसाल मानी जाती थी। लेकिन पिछले कुछ महीनों से जोया के चेहरे पर फिक्र की गहरी लकीरें नुमायां हो गई थी। वजह थी इसी पुलिस स्टेशन के खिलाफ मुसलसल आने वाली शिकायत। रोज़ाना कोई ना कोई मजबूर शहरी उनके दफ्तर के दरवाजे पर आता और कहानी तकरीबन एक जैसी होती। मैडम, पुलिस वाले हमारे सुनते ही नहीं। किसी की बेटी के साथ छेड़छाड़ हुई तो इंस्पेक्टर सलीम ने उल्टा उसे ही बदनाम करके भगा दिया। किसकी ज़मीन पर कब्जा हुआ तो हेड कांस्टेबल रशीद ने मुतासरा को ही धमका दिया। FIR तो दूर की बात, वो शिकायत करने वाले को ऐसे घूरते जैसे वही मुजरम हो। और अगर मामला किसी अमीर या बासर शख्स के खिलाफ होता तो पैसे लेकर वहीं दबा दिया जाता। जोया खान ने फाइलों के ढेर को परे सरकाया, कुर्सी पर टेक लगाकर बैठी और उनकी आंखों में थकन के साथ साथ गुस्सा भी झलकने लगा। कई बार उन्होंने सलीम को वार्निंग दी, इंक्वायरी के अहकाम जारी किए, मगर वो हर बार किसी न किसी बहाने से बच निकलता। उसके पीछे एक बासर सियासतदान का हाथ था जो हर बार उसे बचा लेता। ये सब कुछ अंदर ही अंदर पूरे निज़ाम को खोखला कर रहा था। जोया को महसूस होने लगा कि अब पानी सर से गुजर चुका है। जो लोग वर्दी की आड़ में बेड़िए बन चुके हैं, जो इन्हें लोगों को शिकार बना रहे हैं, जिनकी हिफाजत की कसम खाई थी, अब कोई नोटिस, कोई इंक्वायरी काम नहीं आएगी। उनके असल चेहरे को दुनिया के सामने लाना होगा। लेकिन कैसे? अगर वो SP के तौर पर जाते तो सबसे पहले मुहतात हो जाते और झूठी ईमानदारी का नकाब पहन लेते। इस बार उन्होंने फैसला किया कि वो एक आम और मजबूर औरत बनकर जाएंगी ताकि जो लोग इन्हें आसान शिकार समझें। एक खतरनाक मंसूबा जहन में बना जिसमें जान का खतरा भी शामिल था। मगर जोया खान ने अहद कर लिया था कि अगर इंसाफ की खातिर इन्हें कीचड़ में उतरना पड़ा तो वो ज़रूर उतरेंगी। इन्हें ठोस वजह उस वक्त मिली जब एक सुबह एक बूढ़ी औरत जुबैदा बीबी अपने झुके हुए शोहर करीम बख्श के साथ उनके दफ्तर आई। जुबैदा बीबी रोते हुए बोली, मैडम हमारा एक ही बेटा था, इमरान बड़ी मेहनत से पढ़ाया था, फैक्ट्री में नौकरी करता था। कल रात जब घर वापस आ रहा था तो मोहल्ले के गुंडों ने उसे घेर लिया, पैसे छीनने की कोशिश की, इनकार पर उसे छुरियों से मार डाला। जी सुनते ही वो दाढ़े मार मार कर रोने लगी। जोया ने उसे पानी पिलाया और नरमी से कहा, हौसला रखो अम्मा, आगे बताओ। बूढ़ा करीम बख्श लरजती आवाज़ में बोला, हम उसे अस्पताल ले गए मगर रास्ते में दम तोड़ गया। मैडम, हम पूरी रात पुलिस स्टेशन के चक्कर लगाते रहे, हमने उन गुंडों को पहचान भी लिया, वो सब सियासतदान के आदमी हैं। जब हमने इंस्पेक्टर जुवेद को बताया तो उसने रिपोर्ट लिखने से इनकार कर दिया, कहने लगे ये ज़ाती झगड़ा है, दफ़ा हो जाओ यहाँ से। फिर हमें धक्के देकर बाहर निकाल दिया। हमारा बेटा गया और ये लोग सुनने को भी तैयार नहीं। हमें इंसाफ चाहिए मैडम। ये सुनकर जोया खान का खून खौल उठा। एक माँ बाप का जवान बेटा कत्ल हो गया और पुलिस उनकी मदद करने की बजाय उल्टा इन्हें धक्के दे रही है। ये जुर्म की इंतहा थी। जोया ने जुबैदा के कंधे पर हाथ रखा और पुरअज़्म लहजे में कहा, अम्मा मैं वादा करती हूँ कि आपके बेटे के कातिलों को ज़रूर सज़ा मिलेगी और जो पुलिस वाले आपकी फरियाद ना सुन सके इन्हें भी हिसाब देना होगा। इस बूढ़े जोड़े की आंखों में उम्मीद की झलक देखकर जोया का इरादा और भी मजबूत हो गया। आज रात वो खुद इस अंधेरे में रोशनी की किरण बनकर उतरने वाली थी। आज रात इंस्पेक्टर सलीम और उसकी टीम का सामना एक लाचार औरत से होगा, मगर इस औरत के पीछे एक बहादुर SP की ताकत छुपी होगी। शाम ढल चुकी थी, शहर अपनी रफ्तार पकड़ रहा था, मगर SP बंगले के कमरे में वक्त थम गया था।
زویا نے اپنی وردی اتاری اور الماری میں لٹکا دی۔ آج وہ اپنی اصل پہچان پیچھے چھوڑنے جا رہی تھی۔ انہوں نے ایک پرانی میلی کچیلی قمیض شلوار پہنی جس کا رنگ بھی اڑا ہوا تھا، بالوں کو کھولا، انگلیوں سے بگاڑ کر بکھری ہوئی حالت بنا لی۔ آئینے میں دیکھا تو ایک لمحے کو خود کو پہچان نہ سکی۔ یہ زویا خان نہیں تھی بلکہ ایک بے بس دنیا کی ستائی ہوئی عورت تھی۔ انہوں نے چہرے پر ہلکا سا پاؤڈر لگا کر پانی کے چند قطرے چھڑک دیے تاکہ روئی ہوئی حالت لگے۔ باہر باغیچے کی مٹی ہاتھوں، پیروں اور کپڑوں پر مل لی۔ اب وہ بالکل تیار تھی، ایک ایسی عورت جسے دیکھ کر کوئی بھی کہہ دیتا کہ یہ غریب اور بے سہارا ہے۔ آئی ڈی کارڈ ایک پلاسٹک میں لپیٹا اور قمیض کے اندر چھپا لیا۔ یہ ان کا آخری ہتھیار تھا جو وقت آنے پر استعمال ہونا تھا۔ اعتماد والے ڈرائیور کو بلایا اور کہا کہ کچھ بھی ہو جائے میرے اشارے کے بغیر سامنے مت آنا۔ بڑے دروازے کے بجائے پچھلے راستے سے نکل کر زویا اندھیری سڑکوں پر آ گئی۔ ٹھنڈی ہوا اس کے پرانے کپڑوں سے گزر کر جسم میں سنسنی پیدا کر رہی تھی۔ پہلی بار اسے شدت سے احساس ہوا کہ ایک بے سہارا عورت کے لیے رات کتنی ہولناک ہوتی ہے۔ گزرنے والی ہر گاڑی کی ہیڈ لائٹ ایک انجان خطرے کی طرف دل میں خوف پیدا کر رہی تھی۔ وہ اب افسر نہیں رہی تھی بلکہ ایک کمزور شکار تھی، مگر یہی احساس اس کے ارادے کو اور بھی مضبوط بنا رہا تھا۔ آج وہ اسے اندھیرے کو ہمیشہ کے لیے بے نقاب کرنے آئی تھی۔ تقریباً 1 گھنٹہ پیدل چلنے کے بعد زویا اس جگہ پہنچی جہاں اسے داخل ہونا تھا۔ پرانی عمارت اندھیرے میں اور بھی دہشت ناک لگ رہی تھی۔ دروازے پر لٹکتا ہوا پیلا بلب بار بار ٹمٹما رہا تھا، جیسے وہ بھی اس بادنوانی سے تنگ آ چکا ہو۔ اس نے گہری سانس لی اور اپنے کردار میں پوری طرح ڈوب گئی۔ چہرے پر خوف اور بے بسی لا کر وہ لڑکھڑاتے قدموں سے اندر داخل ہوئی۔ اندر کا ماحول اور بھی مایوس کن تھا۔ ہوا میں سیلن اور باسی بدبو بھری تھی۔ کاؤنٹر کے پیچھے ایک سپاہی اونگ رہا تھا اور ساتھ ہی زوردار خراٹے لے رہا تھا۔ کونے میں بیٹھے 2 جوان چائے پی رہے تھے اور زور زور سے ہنس رہے تھے۔ زویا نے کپکپاتی آواز میں کہا، سنیے۔ سپاہی چونک کر جاگا، غصے میں آنکھیں کھولی اور اوپر سے نیچے تک اسے گھورا۔ اس کی آنکھوں میں ہمدردی نہیں بلکہ نفرت اور جھنجھلاہٹ تھی۔ کون ہے تو؟ رات کے اس پہر کیا لینے آ گئی؟ زویا نے ہاتھ جوڑ لیے، آنکھوں میں آنسو تھے اور اس بار بالکل اصلی۔ صاحب، میرا نام سحر ہے۔ میرے شوہر نے مجھے بہت مارا ہے، میری مدد کیجیے، میرا بیان درج کر لیجیے۔ وہ طنزیہ ہنسا اور کہا، شوہروں سے جھگڑا تو ہر روز ہوتا ہے، تم جیسی عورتیں روزانہ کوئی نہ کوئی نیا تماشا لے کر آتی ہیں، دفعہ ہو جاؤ یہاں سے، گھر کا جھگڑا گھر میں سلجھاؤ۔ زویا نے روتے ہوئے کہا، صاحب وہ مجھے جان سے مار دے گا، مہربانی کر کے میری رپورٹ لکھ دیجیے۔ ابھی یہ بات ہو رہی تھی کہ اندر کمرے کا دروازہ کھلا اور انچارج سلیم باہر آئے، لمبا چوڑا بدن اور چہرے پر غرور کی لکیریں۔ اس نے زویا کو دیکھا، مونچھوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولا، کیا مسئلہ ہے قاسم؟ سپاہی بولا، کچھ نہیں صاحب، ایک عورت اپنے شوہر سے جھگڑے کر ڈرامہ لے کر آ گئی ہے، بگا رہا ہوں اسے۔ سلیم نے زویا کو یوں گھورا جیسے وہ کوئی حقیر کیڑا ہو۔ کیا نام بتایا تم نے؟ سحر۔ ہمارے پاس فضول باتوں کے لیے وقت نہیں، آدھی رات کو آئی ہے ڈرامہ کرنے، نکل جا یہاں سے ورنہ حوالات میں بند کر دوں گا۔ زویا اپنی جگہ سے نہیں ہلی۔ سلیم کا غصہ بڑھ گیا، اس نے زویا کو زور کا دھکا دیا، وہ سیدھی زمین پر گری، سر میز کے کونے سے ٹکرا گیا۔ لمحہ بھر کو آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ درد سے زیادہ ذلت کا زخم تھا۔ وہ افسر جس کے سامنے بڑے بڑے کانپتے تھے آج ایک عام سپاہی کے دھکے سے زمین پر گری ہوئی تھی۔ اس کے اندر غصے کا لابا ابل رہا تھا، مگر اس نے خود پر قابو رکھا۔ وہ زمین پر پڑی کراہنے کا ڈرامہ کرتی رہی، لیکن آنکھیں اور کان پوری طرح کھلے تھے۔ وہ دیکھنا چاہتی تھی کہ یہ لوگ کتنا گر سکتے ہیں۔ 15-20 منٹ گزرے ہوں گے کہ باہر ایک چمچماتی سفید گاڑی آ کر رکی۔ اس میں سے ایک موٹا شخص اترا، سفید شلوار قمیض اور گلے میں سونے کی موٹی چین۔ اسے دیکھتے ہی سپاہی قاسم اور باقی جوانوں کا رویہ فوراً بدل گیا۔ آئیے جی، آئیے جی، قاسم نے چاپلوسی بھرے لہجے میں کہا۔ وہ آدمی سیدھا انچارج سلیم کے کمرے میں داخل ہو گیا۔ سلیم بھی بڑے اتفاق سے ملا۔ آؤ جی، سب ٹھیک ہے نا؟ اس شخص نے جیب سے سگریٹ نکالا، سلگایا اور کہا، وہ جو ایک حادثے کا معاملہ ہوا تھا، ہماری گاڑی کے نیچے ایک لڑکا آ گیا تھا، کیا بنا اس کا؟ سلیم مسکرایا، آپ پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ سب سنبھال لیا، لڑکوں کو ذرا ڈرا دیا تو مان گئے، بس فائل کو تھوڑا وزنی کرنا پڑے گا۔ اس نے آہستہ سے پوچھا، کتنا لگے گا؟ سلیم نے جواب دیا، غریب گھر کا معاملہ ہے، زیادہ کچھ کر نہیں پائیں گے، بس 10,000 کافی ہیں، لے لو، یہ فائل ہمیشہ کے لیے بند سمجھو، ایسا ریکارڈ بنا دینا کہ غلطی اس لڑکے کی تھی۔ زویا جو زمین پر پڑی تھی سب کچھ سن رہی تھی، اس کی مٹھی بھینچ گئی۔ یہی ان کا انصاف تھا۔
ایک غریب کی جان کی قیمت صرف 10,000 اور ایک مجبور بہن کو ڈرا کر چپ کرا دیا جاتا تھا۔ وہ شخص جیب سے نوٹوں کی گڈی نکال کر میز پر رکھتے ہوئے بولا، یہ لو 20,000، اپنے اور باقی سپاہیوں کو بانٹ دینا، میرا نام کہیں نہ آنا چاہیے۔ سلیم نے نوٹوں کی گڈی اٹھائی اور غرور سے کہا، جب تک میں اس کرسی پر ہوں تمہارا بال بھی بیکا نہیں ہوگا۔ یہ زویا کے لیے برداشت کی آخری حد تھی۔ اس نے بہت کچھ دیکھا، بہت کچھ سنا، اب اور نہیں، اب انہیں بیڑیوں کو شکار کرنے کا وقت آ گیا تھا۔ جیسے وہ شخص کمرے سے نکلا اور گاڑی میں بیٹھا، زویا آہستہ آہستہ اٹھی۔ اس کے چہرے سے درد اور لاچاری کے سارے آثار غائب ہو چکے تھے۔ اس کی آنکھیں بوکی شیرنی کی طرح چمک رہی تھیں اور لڑکھڑاہٹ کی جگہ فولادی وقار آ گیا تھا۔ انچارج سلیم اور سپاہی قاسم نے جب اس عورت کو اس روپ میں دیکھا تو چونک گئے۔ سلیم بولا، ابھی تک یہی ہے تو نکل جا یہاں سے ورنہ بند کر دوں گا۔ زویا اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی اور آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی، اب تمہارا کھیل ختم۔ تھانے میں سناٹا چھا گیا۔ وہی ٹوٹی پھوٹی عورت جو تھوڑی دیر پہلے دھکے سے گری تھی اب ایک رعب دار شخصیت بن کر کھڑی تھی۔ سلیم گھبرا گیا، پھر زبردستی ہنسا، بڑی ہمت آ گئی ہے تجھ میں، جانتی ہے تو کیسے بات کر رہی ہے۔ زویا کے ہونٹوں پر طنزیہ مسکراہٹ آئی۔ اس نے کمر سے چھپی پلاسٹک نکالی، اس میں سے اپنا شناختی کارڈ نکالا۔ کارڈ ہوا میں لہراتے ہوئے گرجی، میں ASP زویا خان ہوں، اس ضلع کی پولیس افسر اعلیٰ۔ یہ الفاظ نہیں تھے، ایک دھماکہ تھے۔ ماحول جم سا گیا۔ سپاہی قاسم کے ہاتھ سے کپ چھوٹ کر چکنا چور ہو گیا۔ سلیم کا چہرہ سفید پڑ گیا، جیسے کسی نے خون نچوڑ لیا ہو۔ باقی جوان کانپنے لگے۔ زویا نے سخت لہجے میں کہا، جس جگہ کو عوام کی حفاظت کرنی تھی وہ آج گناہ گاروں کا اڈا بن چکی ہے۔ تم وردی کی آڑ میں دھندا چلا رہے ہو، ایک مظلوم عورت کی مدد کرنے کی بجائے اسے دھکا دیتے ہو اور دولت مند مجرموں کی چاپلوسی کرتے ہو، شرم نہیں آتی؟ سلیم ہکلاتے ہوئے بولا، میڈم مجھ سے غلطی ہو گئی، معاف کر دیجیے۔ زویا نے للکار کر کہا، معافی اس ماں سے مانگو جس کا بیٹا تمہاری بددیانتی کی وجہ سے انصاف سے محروم رہا۔ معافی اس بہن سے مانگو جس کی غربت کا سودا تم نے نوٹوں میں کیا۔ پھر اس نے اپنی وائرلیس اٹھائی اور بٹن دباتے ہی گرجی، کنٹرول روم، ASP زویا خان بول رہی ہوں، فوری طور پر انچارج سلیم، سپاہی قاسم اور باقی ڈیوٹی پر موجود اہلکاروں کے معطلی کے احکامات تیار کرو۔ 5 منٹ میں فائل بھیج رہی ہوں، ان سب کو گرفتار کر کے لائن حاضر کرو۔ اور ہاں، ابھی جو سفید گاڑی والا آیا ہو اس کی پورے شہر میں ناکہ بندی کرو، مجھے ہر حال میں چاہیے۔ وائرلیس بند ہوتے ہی سب کے چہرے فک ہو گئے۔ وہی لوگ جو ابھی کچھ دیر پہلے غرور میں ڈوبے تھے اب کانپتے ہوئے اس کے قدموں میں گر پڑے۔ زویا نے نفرت سے کہا، جب تم غریبوں کو روند رہے تھے تب اپنے بچوں کی یاد نہیں آئی؟ جب تم نے وردی کا سودا کیا تب ضمیر نہیں جاگا؟ اب تمہاری جگہ صرف جیل ہے۔ چند لمحوں بعد باہر پولیس کی گاڑیوں کے سائرن گونجنے لگے۔ افسران کی ٹیم پہنچی، سب کو ہتھکڑیوں میں جکڑ دیا۔ جو کچھ دیر پہلے بادشاہ بنے بیٹھے تھے اب چوہوں کی طرح کانپ رہے تھے۔ زویا نے جاتے جاتے کہا، وہ فائل جسے تم 10,000 میں بند کر رہے تھے اب دوبارہ کھلے گی، اور تمہارے خلاف جو فائل کھلے گی وہ کبھی بند نہیں ہوگی۔ رات کے 2 بجے زویا نے متاثرہ ماں کو فون کیا، لرزتی آواز میں سلام کیا اور کہا، میں نے وعدہ کیا تھا کہ آپ کو انصاف ملے گا۔ جن لوگوں نے آپ کی FIR دبائی تھی وہ گرفتار ہو چکے ہیں، قاتل بھی کل تک پکڑے جائیں گے، ہمت رکھیں۔ فون کے اس پار صرف سسکیاں تھیں، مگر یہ سسکیاں سکون بھری تھیں۔ زویا اس رات گھر نہیں گئی، وہ وہیں رکی رہی۔ زویا اس رات تھانے میں بیٹھی رہی، اپنی پھٹی پرانی ساڑی میں وہ اس وردی کو محسوس کر رہی تھی جو اس نے آج حقیقت اور انصاف کا ہتھیار بنا لیا تھا۔ جب صبح کی پہلی کرن کھڑکی سے اندر آئی تو یوں لگا جیسے شہر میں انصاف کی نئی صبح طلوع ہو گئی ہو اور زویا خان کی نئی جدوجہد کا آغاز۔ جاتے ہوئے اس نے سب اہلکاروں کو مخاطب کیا، یاد رکھنا اب یہ تھانہ صرف ایک عمارت نہیں بلکہ انصاف کا میدان ہوگا۔ یہاں وہی ٹھہرے گا جس کے دل میں ایمانداری، انسانیت ہوگی۔ بیڑیوں کے لیے اس ملک میں کوئی جگہ نہیں۔ اس کی آخری بات ہوا میں گونجتی رہی۔ تھانے کے انچارج اور اس کی ٹیم کی گرفتاری کی خبر شہر میں آگ کی طرح پھیل گئی۔ اگلی صبح ہر اخبار کی سرخیوں میں زویا خان کا نام تھا۔ ٹی وی چینلز پر ان کی تصویر کے ساتھ جملے چل رہے تھے، ایمانداری کی مثال، سسٹم کی صفائی۔ عوام میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ پہلی بار لگا کہ کوئی ہے جو طاقتوروں سے نہیں ڈرتا۔
जोया ने एक नया जवान और ईमानदार इंचार्ज मुकर्रर किया। माहौल बदल गया, फरियादियों को इज्जत से बिठाया जाने लगा, उनकी शिकायत फौरन दर्ज होने लगी। शरीफा बीबी के बेटे के कातिल भी जेल की सलाखों के पीछे डाले गए। सब कुछ दुरुस्त लग रहा था, मगर जोया जानती थी ये तूफान से पहले की खामोशी है। कुछ ही देर बाद उसके दफ्तर का फोन बजा। दूसरी तरफ रौबदार आवाज़ थी, मैं सियासतदान बोल रहा हूँ। जोया फौरन समझ गई यही वो शख्स है जो सलीम के पीछे था। उसने कहा, मैडम आप नहीं हैं, शायद यहाँ के तरीके नहीं जानती। सलीम हमारा आदमी है, आपने उसे गिरफ्तार करके अच्छा नहीं किया। बेहतर है यही मामला ख़त्म कर दें, वरना आपका यहाँ रहना मुश्किल हो जाएगा। ये मशवरा नहीं, खुली धमकी थी। जोया मुस्कुराई, शुक्रिया मशवरे का, मगर मैं जहाँ काम करने आई हूँ, मेरा काम कानून है, ना कि धमकियों पर चलने वाला खेल। फ़ोन काटते उसे अंदाज़ा हो गया कि असल जंग अब शुरू हुई है। अब मुकाबला सिर्फ करप्ट पुलिस वालों से नहीं, बल्कि ताकतवर सियासी जुराइम पेशा नेटवर्क से। अगले दिन उस पर दबाव बढ़ने लगा। कुछ मीडिया चैनल जो कल तक उसकी तारीफ कर रहे थे, अब उस पर सवाल उठाने लगे। खबरें आने लगी कि एएसपी जोया खान ने बगैर तहकीकात के ईमानदार पुलिस वालों को सजा दी और शहर का सुकून बर्बाद किया। दफ्तर के अंदर भी उसके खिलाफ रुकावटें डाली जाने लगी। अहम फाइलें वक्त पर न मिलती, इसके अहकामात टाले जाते। सबसे बड़ा दचका तब लगा जब गवाह लाला जी को गायब कर दिया गया, जो सलीम के खिलाफ सबसे बड़ा सबूत थे। एक रात जब जोया घर लौटी तो थकी और उदास थी। लम्हे बार को ये लड़ाई जीतना नामुमकिन था, मगर फिर उसकी नज़रें उस फटी हुई साड़ी पर पड़ी जो उस रात पहनी थी। उसे देखते ही उससे शरीफा बीबी की आंखों के आंसू, सलीम का गुरूर और वो पूरी रात याद आ गई। नहीं, वो हार नहीं मान सकती थी। अगर वो हार गई तो हज़ारों लोग जो उससे उम्मीद की आखिरी किरण मान बैठे हैं, उनका क्या होगा। उसने फैसला किया कि चाहे सिस्टम उसके साथ ना हो, वो सिस्टम के खिलाफ जाकर भी लड़ेगी। उसने अपनी टीम में एक तेज़ दिमाग और टेक्नोलॉजी का माहिर जवान अफसर आरफ को शामिल किया। आरफ उसकी ईमानदारी से मुतासर था, इसके लिए सब कुछ करने को तैयार। जोया ने हुक्म दिया, आरफ मुझे किसी भी कीमत पर लाला जी चाहिए। पुरानी फाइलें कंगालो, सीसीटीवी फुटेज, फ़ोन रिकॉर्ड, जो कुछ भी हो सब देखो। कई दिन की मेहनत के बाद एक सुराग मिला। शहर के बाहर एक पुराने फार्म हाउस से लाला जी के एक आदमी का फ़ोन ट्रेस हुआ। जोया समझ गई लाला जी वहीं छुपा हो सकता है, मगर जी एक खतरनाक जाल भी हो सकता था। उसने फैसला किया कि वो खुद ऑपरेशन लीड करेगी। उसे पुलिस फोर्स के ज़्यादातर हिस्से पर एतबार नहीं था, इसलिए सिर्फ आरफ और 4 काबिल एतमाद कमांडोज की छोटी सी टीम बनाई। आधी रात को अंधेरे में एक गाड़ी बगैर हेडलाइट्स के फार्म हाउस की तरफ बढ़ रही थी। जोया ने सादा कपड़ों के ऊपर बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी थी। उसकी आंखों में वही शेरनी वाली चमक थी। फार्म हाउस के करीब पहुंचकर टीम ने अपनी पोजीशनें संभाल ली। अंदर 2 गाड़ियां खड़ी थी, जिनमें से एक इस सियासतदान की थी। जोया का शक यकीन में बदल गया। शिकार और शिकारी एक ही जगह पर थे। उसने वायरलेस पर सरगोशी की, टीम तैयार हो जाओ, आज दोनों को एक साथ पकड़ना है। फिर एक इशारे के साथ छापा मारा गया। फार्म हाउस पर दावा बोल दिएगा। अंदर का मंजर बिल्कुल वैसा था जैसा जोया खान ने सोचा था। सियासतदान, लाला जी और उनके मुसल्लह गुंडे शराब के नशे में जश्न मना रहे थे। अचानक जोया की आवाज़ कड़की, हैंड्स अप पुलिस। लम्हे बार के लिए सब सन्नाटे में आ गए। फिर गुंडों ने बंदूकें तान ली। सियासतदान हंसा, सोचा था आओगी एएसपी साहबा, लेकिन आज इस फार्म हाउस से तुम्हारी लाश बाहर जाएगी। फौरन अंधाधुंध फायरिंग शुरू हो गई। गोली की आवाज़ से पूरा इलाका गूंज उठा। जोया और उसकी टीम ने ना सिर्फ बहादुरी बल्कि हिकमत अमली से मुकाबला किया। आरफ ने एक गुंडे को ढेर कर दिया, जबकि बाकी कमांडोज ने दूसरे मुजरमों पर काबू पा लिया। इसी अफरा तफरी में सियासतदान और लाला जी पीछे की तरफ भागने लगे, लेकिन दरवाजे पर जोया उनका रास्ता रोके खड़ी थी। उसके हाथ में सर्वस्व रिवाल्वर थी। उसने सर्द लहजे में कहा, खेल खत्म साहब। सियासतदान का रंग उड़ गया। हकलाते हुए बोला, तुम मुझे गिरफ्तार नहीं कर सकती, मैं अवाम का नुमाइंदा हूँ। जोया ने आंखों में आग लिए कहा, मेरी नज़र में हर मुजरम बराबर है। चंद ही मिनटों में फार्म हाउस पर सुकूत छा गया। दोनों हथकड़ियों में जकड़े जोया के सामने थे। ये एक नामुमकिन जीत थी। एक ताकतवर सियासतदान और बड़ा मुजरम एक साथ कानून के शिकंजे में आ गए। उस गिरफ्तारी ने पूरे सूबे की सियासत को हिला कर रख दिया। बड़े से बड़े अफसर भी जोया की बहादुरी की तारीफ करने पर मजबूर हो गए। जोया ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सारे सबूत मीडिया के सामने रख दिए। सलीम से लेकर सियासतदान तक पूरे गठजोड़ का पर्दाफाश हो चुका था। शाम डले जब जोया थाने के बाहर खड़ी थी तो मंजर बदल चुका था।
वही इमारत थी, मगर अब वहाँ खौफ और करप्शन का साया नहीं था। लोग बेखौफ आ जा रहे थे। उसी वक्त शरीफा बीबी आई। उनके आंखों में आंसू थे, मगर ये खुशी के आंसू थे। उन्होंने जोया का हाथ थामकर कहा, बेटी, तुमने सिर्फ मेरे बेटे को इंसाफ नहीं दिलाया, बल्कि हम जैसे हजारों गरीबों की उम्मीद को जिंदा किया है। अल्लाह तुम्हें हमेशा खुश रखे। जोया ने मुस्कुराते हुए इन्हें गले लगा लिया। यही उसकी असल कमाई थी, यही उस वर्दी का असल एहतराम। उसने साबित कर दिया कि अगर एक इंसान ठान ले तो पूरा सड़ा हुआ निज़ाम झुकाया जा सकता है। जंग अभी लंबी थी, मगर एक नई और शफाफ सुबह का आगाज़ हो चुका था। दोस्तों, ये कहानी सिर्फ अंजाम नहीं बल्कि एक नई शुरुआत है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलें, और कमेंट्स में बताएं कि आप जोया खान की बहादुरी के बारे में क्या सोचते हैं। मिलते हैं अगली एक नई वीडियो में।